हेलो दोस्तों, अफगान भाई बोल रहा हूं रिक्वेस्ट के साथ जल्दी से सब्सक्राइब, लाइक और वीडियो को लास्ट तक देखना। टीसीएस केस, ये केस एक ऐसा केस बन गया है जिस पर बहुत ज्यादा लोग बातें भी कर रहे हैं, लेकिन एक कम्युनिटी है जो खामोश ही खामोश है। वो तब बोलेगी जब इस केस पर एक दिन मूवी बनेगी, फिर आएंगे ये कहेंगे कि ये प्रोपेगेंडा है। जिस तरह द केरला स्टोरी के बारे में ये लोग कह रहे थे, और टोटली शर्म की बात है, क्योंकि जो भी होता है सच का साथ देना बहुत ज्यादा जरूरी है। बहुत ज्यादा रॉन्ग काम हुआ है यहां पर। जिस तरह महिलाओं के साथ हो रहा था, सेक्सुअल हैरेसमेंट से लेकर उसको कन्वर्ट करने की कोशिश जो हो रही थी, वो भी आप जबरदस्ती से किसी को कन्वर्ट कर रहे हो। ये बहुत ज्यादा नाइंसाफी है किसी के साथ। अगर किसी मुस्लिम के साथ हो तो फिर ये क्या होगा? सब आएंगे कहेंगे कि हाँ, मुस्लिम का हक छीना जाता है, हम तो बहुत ज्यादा विक्टिम है, विक्टिम कार्ड प्ले किया जाएगा। ये बातें सामने आएगी। और हैरानगी की बात हमारे लिए ये है कि ये जो 9 एफआईआर दर्ज हुए हैं, ये जो रजिस्टर हुए हैं, सब ने कहा है कि हमने कई बार हिना खान जो एचआर में बैठी थी, महिला है, खुद ही एक महिला है, सब ने शिकायतें की है, उसको डांटा गया है और उसको भला बुरा कहकर उसको खामोश किया गया है। और अब उनका एक कनेक्शन मिल रहा है किसके साथ? दिल्ली ब्लास्ट में जो खातून थी, महिला थी, डॉक्टर शाहीन, उनके साथ कुछ ना कुछ मिलता जा रहा है। और उनके साथ साथ ये जो व्हाट्सएप में चैट्स थे, इसका भी एक कनेक्शन इन मलेशिया में मिल रहा है। और सबको पता है कि वहां पर क्या हो रहा है। और ये ग्रुप एक बहुत बड़े पैमाने से ये काम कर रहा था। और इतनी बड़ी कंपनी में बैठकर किसी के धर्म, किसी की जिस्म के साथ खिलवाड़ करना, ये कितनी बड़ी नाइंसाफी है। और जो खामोश बैठे हैं उसको भी ना जवाब देना होगा ना। वो किस मुंह से आएंगे, फिर से बैठेंगे मीडिया में और कहेंगे कि हाँ हमने ये किया, हमने वो किया, फिर अपने आप को बहुत ज्यादा ईमानदार पेश करेंगे कि हम तो बहुत ज्यादा ईमानदार है। लानत है उस लोगों पर जो सच को सच नहीं मानते और जो होता है उसके बारे में बात ही नहीं करते। ये सैड न्यूज है। जिस तरह हर एक खड़ा, हर एक सिस्टम में होता जा रहा है, और जो हुआ है, जो सच है, जो अच्छा है उसको अच्छा बोलो, और जो रॉन्ग है वो रॉन्ग है। रॉन्ग को आप अगर खामोश हो उसको राइट नहीं कर सकते हो। ये कभी भी नहीं होने वाला है। और इनके साथ साथ ये जो पुलिस ने जिस तरह नासिक में काम किया है, 40 दिनों तक अंडर कवर ऑपरेशन, सलूट है पुलिस को। और उसमें भी महिलाएं थी, उस अंडर कवर ऑपरेशन में उसमें भी महिलाएं थी, और उसने ये काम किया। उसको शर्म आ रही थी कि क्या क्या हो रहा है इस ऑफिस के अंदर, इतनी बड़ी कंपनी के अंदर क्या हो रहा है, क्या कर रहे हैं। प्यार मोहब्बत सबके नाम पर ना एक दाग मारा है इस लोगों ने। प्यार करो, फिर ना जबरदस्ती कन्वर्ट करो, फिर उनको ना सेक्सुअली अब्यूज भी करो, हैरेसमेंट वीडियो। ये पता नहीं कि कौन सी दुनिया में ये लोग रहते हैं, क्या साबित करना चाहते हैं। अब आगे देखते हैं कि इस केस में क्या होता है। लेकिन अब तक जो बातें सामने आई है, जो हमने देखा है, ये टोटली रॉन्ग है। ये टोटली रॉन्ग है। इस पर खामोश नहीं रहना है। ये क्राइम है और बहुत बड़ा क्राइम है। हमको याद है बहुत ज्यादा पहले हमने एक केस पढ़ा था जिसमें बहुत ज्यादा बच्चों को जो गरीब फैमिलीज थे, इससे थे, उसको ना किडनैप किया जा रहा था और वहां पर लेकर एक जगह में उसको ना कन्वर्ट किया जा रहा था। गरीब बच्चे, फैमिली बहुत ज्यादा गरीब है, उनको किडनैप करके पुलिस भी कुछ नहीं करती, और किसी और शहर ले जाकर, आई थिंक सो वो भी केरला में था, वहां पर ले जाकर उनका प्रॉपरी तरीके से खतना भी हो जाता था। यतीम खाने में उसको ले जाकर वहां पर बिठाकर 24/7 उसको यही बात करना था कि आप कन्वर्ट हो जाओ। नाम चेंज किए जा रहे थे, नाम चेंज किए जा रहे थे। अब वही लोग जो कह रहे हैं कि ये द केरला स्टोरी प्रोपेगेंडा है, ये प्रोपेगेंडा है। अब सब कुछ अगर प्रोपेगेंडा है
ایک بار اپنے ساتھ سوچو، بیٹھو 5 منٹ اور سوچو کہ آپ کی اگر بیٹی، بہن، فیملی میں جو بھی مہیلا تھی، اگر کسی ہندو نے اس کو زبردستی کنورٹ کرنے کی کوشش کی تو آپ کو کیا لگے گا؟ آپ کو کیا لگے گا؟ کتنا درد ہوگا آپ کو کہ زبردستی ہمارے فیملی ممبر کے ساتھ ایک ہو رہا ہے، اور ان کے ساتھ ساتھ یہ جو سیکشول ہیرسمنٹ ہے، یہ ساری زندگی ایک داغ رہ جاتی ہے انسان کے یہاں پر بھی اور یہاں پر بھی. اور ان کے اوپر آپ جو ریلیجن، ہندو ریلیجن میں جو بہت زیادہ ہندو لوگوں کے لیے پاک چیزیں ہے، اس کو نہ مذاق اڑانا، اس کو نہ برا بلا کہنا، یہ بہت زیادہ سیڈ ہے، بہت زیادہ سیڈ ہے. ہم ٹوٹلی اگینسٹ ہے اور اس بہنوں کے ساتھ ہے جو اس طرح بہت بری سچویشن سے گزرے ہے. سوچو نا اس پر کیا بیتی ہوگی، کیا اس نے کیا ہوگا، کتنا سوچا ہوگا. اور یہ بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ہوتا ہے ایک مہیلا کے لیے کہ آ جاؤ اور اوپنلی بات کرو. اور اس نے کوشش کی، حنا خان جو HR میں بیٹھی تھی، ایک مہیلا کے ساتھ کوشش کی اس کے ساتھ بات کرے، بیٹھے، لیکن کسی نے نہ سنی ہی نہیں. ہم نے ایک اور پہلو بھی اس کا دیکھا، نیوز میں پڑھا کہ ایک مہیلا کے ساتھ اس کو نہ اسپیشلی جاب مل گئی تھی، اسپیشلی جگہ میں بٹھائی گئی تھی کہ وہاں سے آپ بیلکنی میں بیٹھ کر وہاں سے ہی کام کرو. اور جب وہ واش روم جاتی تھی تو ان کا پرائیویٹ ٹیلی فون، پرائیویٹ موبائل سب کچھ چھینا جاتا تھا کہ وہ کسی کو نہ انفارمیشن نہ دے. یہ اس طرح کی چیزیں جو ہوتی ہے، یہ آج نہیں کل نہیں، ایک نہ ایک دن تو یہ سامنے آتی ہے. ایک نہ ایک دن تو یہ سامنے آتی ہے اس طرح کی چیز. تو اس لیے بہت زیادہ ریکویسٹ کے ساتھ سب کے ساتھ مل جل کر رہو اور ریسپیکٹ دے دو. یہ کیا ہوا کہ کسی کو زبردستی آپ کنورٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہو. اگر جاؤ آپ دیکھو پاکستان میں ریسنٹلی ڈیوڈ وارنر، آسٹریلین کرکٹر، جو کہا جا رہا ہے کہ PSL کو چھوڑ کر آسٹریلیا گیا ہے. اب نیوز آ رہی ہے کہ ڈیوڈ وارنر کو محمد رضوان، وہ جو گراؤنڈ کا مسلمان ہے، گراؤنڈ کا مسلمان، لنڈ والا وہ بندہ اس کو زبردستی کنورٹ کر رہا تھا. وہ بھاگ گیا فیملی میٹر کہہ کر، وہاں پر جا کر زبردستی، یہ بھی نیوز آ رہی ہے کہ اس نے زبردستی ہی شراب پی لی تاکہ پولیس اس کو پکڑ لے اور واپس ہی نہ آ جائے. تو یہ زبردستی کنورٹ کرنے کا سسٹم اور یہ کسی پر زور ڈالنا، یہ کہیں پر بھی نہیں ہے اور نہ ہی ہونا چاہیے، نہ ہی ہونا چاہیے. اور جو ہو گیا ہے اس کو غلط نہ کہہ کرنا. کوئی جو اگر خاموش بیٹھتا ہے، اس سے بڑا منافق اور بے ایمان بندہ اس دنیا میں ہے ہی نہیں. تو سب مل کر آواز اٹھائے، اور امید ہے کہ سارے یہ جو چیزیں پولیس نے جس طرح 40 دن کا محنت کیا ہے، اس کے ایسا لگتا ہے کہ اور بھی محنت زور سے لگا رہے ہیں. اب تو ریسنٹلی یہ واٹس ایپ کا لنک بھی آ گیا کہ ملیشیا کے ساتھ کوئی لنک ہے. تو آنے والے وقتوں میں اور بھی باتیں سامنے آئیں گی، دیکھتے ہیں کہ ہوتا ہے کیا. آپ کا اوپینین بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. ایک مہیلا کی طرف سے مہیلاؤں پر اتنا ظلم، اور وہ بھی ایک کمیونٹی کی طرف سے کسی کو کنورٹ کرنا، ایک گینگ بن گیا ہے، گینگ آ کر اس طرح کام کرتے ہیں. اس کے بارے میں لکھ دا. یہ تھی ہماری ویڈیو. لاسٹ میں ہی کہیں گے جے ہند، جے افغانستان. ملتے ہیں